अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 21वां हिस्सा यानी पार्ट 21 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 20वें हिस्से में क्या सुना, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात आपको बता देना चाहता हूं कि कल इतवार यानी संडे को हमारा वीडियो नहीं आएगा, क्योंकि कल हम एक सफ़र पर जा रहे हैं संगमनेर और कुरन। अगर वक्त बचा तो वहाँ से करीब हमारा गांव कोपरगांव है, हम वहाँ भी जाएंगे। संगमनेर हम इसलिए जा रहे हैं कि वहाँ पर एक बहुत ज़रूरी काम है, और दूसरा सबसे बड़ा काम ये है कि मैं अपने उस्तादों से मुलाकात करना चाहता हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए मुलाकात नहीं हुई। और हमने वहाँ पर कुरान के मदरसे में तकरीबन 2 साल तालीम हासिल की है, और हमारे जो चहीते उस्ताद हैं मौलाना अय्यूब साहब, मौलाना हुसैन साहब, हाफिज़ सादिक साहब और कुछ दोस्त अहबाब भी हैं, उनसे मुलाकात का भी इरादा है। तो आप कल इंतज़ार न करें वीडियो का, बस आप लोग दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारा सफ़र आसान करे, हम खैरियत से जाए और खैरियत से वापस आए, और दोबारा आपकी खिदमत में पीर को यानी मंडे को फिर इस सीरीज़ का वीडियो लेकर हाजिर हो जाए। बहरहाल हमने 20वें हिस्से में सुना कि किस तरह मक्का वालों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान किया, चचा अबू तालिब को ब्लैकमेल करने की कोशिश की और तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए। जब कोई हथकंडा काम न आया तो सीधे सीधे जान से मारने की धमकियां देने लगे और जंग का ऐलान किया। चचा अबू तालिब ने अपने सारे खानदान को जमा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत का, उनके सपोर्ट का ऐलान किया। सब ने वादा भी किया कि हम मोहम्मद का साथ देंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिर्फ अबू लहब वो नहीं माना, उसने खुलकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी और मुखालिफत का ऐलान किया और दुश्मनों की सफ में जाकर खड़ा हो गया। लेकिन चचा अबू तालिब पर इन धमकियों का कोई असर नहीं हुआ, वो हर हाल में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। चलिए अब आगे सुनते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में सब मक्का वाले मुत्तहिद हो गए, एक हो गए, आपको तकलीफ पहुंचाने, आपकी तौहीन करने, आपको जलील करने और इल्जामात लगाने के लिए, झूठे इल्जामात लगाने के लिए उन्होंने कमर कस ली। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियोस में बताया था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियां यानी 4 बेटियां थी। सबसे बड़ी हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनसे छोटी हजरत रुकैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनसे छोटी हजरत उम्मे कुलसुम रजी अल्लाह तआला अन्हा, और सबसे छोटी सैयदतुन निसा हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे हजरत अबुल आस के निकाह में थी। नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों मंजली बेटियां यानी हजरत उम्मे कुलसुम और हजरत रुकैया का निकाह अबू लहब के दोनों बेटों यानी उतबा और उतैबा से किया था। निकाह के वक्त ये दोनों बेटियां नाबालिग थी, इसलिए सिर्फ निकाह हुआ था, रुखसती नहीं हुई थी। और जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का यानी नबी होने का ऐलान किया तो तमाम कुरैश के साथ अबू लहब और उसकी बीवी उम्मे जमील भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मन हो गई। और सबसे पहले अबू लहब ने और कुरैश ने मिलकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिली तकलीफ देने के लिए सबसे घटिया और गिरा हुआ काम यह किया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों को तलाक दिलवाई, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा से ज्यादा दिली तकलीफ पहुंचे और आपको सदमा लगे। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला के शौहर अबुल आस हालांकि उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, कुरैश के लोग उनके भी पास पहुंचे और उन पर दबाव डाला कि वो हुजूर की बेटी हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला को तलाक दे दे, और उसके बदले में अबुल आस मक्का की जिस खूबसूरत लड़की की तरफ इशारा करें या वो कहेंगे कि मुझे उससे शादी करनी है,
ہم ان سے ان کی شادی کرا دیں گے۔ مگر ابو العاص نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ میں کسی اور کے گناہ کی سزا میری بے قصور بیوی اور بے گناہ بیوی کو نہیں دے سکتا، اس لیے میں اپنی بیوی کو طلاق نہیں دوں گا۔ قریش یہاں پر بھی نہیں رکے، بلکہ انہوں نے اپنی حسد اور جلن کی آگ بجھانے کے لیے ابو لہب کے چھوٹے بیٹے عتیبہ کو ابھارا کہ وہ جائے اور جا کر حضور کی توہین کرے، ان کو سر عام ذلیل کرے۔ نعوذ باللہ۔ وہ بدبخت عتیبہ، ابو لہب کا بیٹا، جیسا درخت ویسا پھل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور کہنے لگا تم نے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑا ہے نا، اس لیے میں نے تمہاری بیٹی کو چھوڑ دیا ہے، اس کو طلاق دے دیا ہے۔ پھر وہ بدبخت یہاں نہیں رکا، اس نالائق نے آگے بڑھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قمیص سب کے سامنے پھاڑ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر تھوک دیا۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ذرا سوچئے تو صحیح، سرکار کے دل پر اس وقت کیا بیتی ہوگی۔ ہم کو تو کوئی گھور کر بھی دیکھ لے تو ہم اپنا آپا کھو دیتے ہیں۔ اگرچہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم تھے، کبھی کسی کو بد دعا نہیں دیتے تھے، لیکن ابو لہب کے اس بیٹے عتیبہ نے جس کمینے پن کا مظاہرہ کیا، اس پر خدا کے قہر اور غضب کو بھی جوش آ گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے منہ سے یہ بد دعا کے جملے نکلوائے۔ حضور نے فرمایا کہ اے اللہ، اس بدبخت پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے۔ جب یہ بدبخت نالائق عتیبہ گھر گیا تو اس کے نالائق باپ ابو لہب نے پوچھا کہ کیا ہوا، تم نے کیا کیا، کیا گل کھلا کر آئے؟ تو عتیبہ نے سارا قصہ سنایا کہ میں نے کس طرح محمد کو سب کے سامنے ذلیل کیا، اس کا قمیص پھاڑا، اس کے منہ پر تھوک دیا، اور سارا قصہ سناتے ہوئے اس نے حضور نے جو بد دعا دی تھی وہ بھی سنایا۔ اور ابو لہب نے سارا قصہ سنا تو بڑا خوش ہوا، لیکن حضور کی بد دعا والی بات سن کر ابو لہب بہت پریشان ہو گیا۔ کہنے لگا بیٹے ساری باتیں تو ٹھیک ہے، تم نے سب کام اچھا کیا، لیکن محمد کی زبان سے بد دعا کا نکل جانا بہت خطرناک بات ہے۔ میرے بیٹے مجھے اب تیری بہت فکر ہو رہی ہے۔ عتیبہ نے جب اپنے باپ کے منہ سے یہ جملے سنے تو پریشان ہو گیا، تھر تھر کانپنے لگا اور اس کے بعد ڈرا ڈرا سا رہنے لگا۔ اس واقعے کے کچھ دن کے بعد ابو لہب اپنے بیٹے عتیبہ کو لے کر تجارت اور بزنس کے سلسلے میں ملک شام روانہ ہوا، اور یہ قافلہ پہلی منزل پر پہنچا۔ اس پہلی منزل کا نام زرقہ تھا۔ یہاں پر قریب میں ایک راہب کی خانقاہ تھی۔ سب قافلے والے اس کے قریب ٹھہرے۔ جب راہب نے قافلے کو دیکھا تو پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں تم سب کو بتا دینا چاہتا ہوں، بلکہ وارننگ دے دینا چاہتا ہوں کہ جہاں تم ٹھہرے ہو یہاں پر اس جنگل میں بہت خطرناک درندے رہتے ہیں، اس لیے سنبھل کر رہو۔ ابو لہب اور اس کا نالائق اور بدبخت بیٹا یہ سن کر اور پریشان ہو گئے، اور راہب کی یہ باتوں نے انہیں اور ڈرا دیا۔ ایک تو پہلے سے وہ ڈرے ڈرے سے ہی تھے۔ ابو لہب نے سب قافلے والوں کو جمع کیا اور کہنے لگا کہ مجھے میرے بیٹے کی بہت فکر ہو رہی ہے، کیونکہ اسے محمد نے بد دعا دے رکھی ہے، اس لیے آپ سب لوگ میرے ساتھ رہو، میرے بیٹے کی حفاظت کرو۔ سب لوگوں نے یقین دلایا کہ ہم عتیبہ کی حفاظت کریں گے۔ ابو لہب تم ٹینشن مت لو، تم فکر مت کرو۔ پھر سب قافلے والوں نے اپنا سامان ایک جگہ جمع کیا اور ایک پہاڑ جیسا، ایک ٹیلے جیسا بنا دیا، اور اس ٹیلے کے اوپر یعنی سامان کے ٹیلے کے اوپر عتیبہ کو سلا دیا، اور سب قافلے والے چاروں طرف سو گئے تاکہ عتیبہ کی حفاظت ہو سکے۔ آدھی رات کو
आधी रात ही गुजरी थी कि एक जंगली कुत्ता, एक दरिंदे जैसा, उसने वो काफले के नजदीक आया। उसने सब काफले वालों को खामोशी से उनके चेहरों को सूंघा, लेकिन जिसके लिए उसको भेजा गया था, उस दरिंदे को भेजा गया था, वो इन काफले वालों में उसको नजर नहीं आया, उसकी बू उसको नहीं आई। तो वो मायूस होकर इधर उधर देखने लगा। अचानक उस दरिंदे की निगाह टीले पर सोए हुए एक आदमी पर पड़ी। वो दरिंदा उछलकर उस उतैबा के पास पहुंचा और उतैबा के चेहरे को सूंघने लगा। उतैबा की उतने में आंख खुल गई। उतैबा ने जैसे ही देखा कि एक जंगली दरिंदा बिल्कुल उसके करीब है, इससे पहले कि वो चिल्लाता, दरिंदे ने उसका गला पकड़ लिया। गला पकड़कर उसका गला फाड़ दिया और वो नालायक बदबख्त सबके सामने तड़प तड़प कर और जलील होकर मर गया। अबू लहब अपने बदनसीब और बदबख्त बेटे के इस खतरनाक अंजाम को देखकर बहुत रोया धोया, बहुत अपना सीना पीटा, मगर उसकी खुद की बदबख्ती का कोई ठिकाना नहीं था। वो ऐसी खुली अल्लाह की निशानियां और अजाब देखकर भी अपनी जिद पर अड़ा रहा, हुजूर पर ईमान नहीं लाया, बल्कि उसके कुफ्र में और शिद्दत आ गई। वो हमेशा हुजूर के पीछे रहने लगा। जहां जहां हुजूर जाते वो आपके पीछे पीछे रहता और आवाजें लगाता कि लोगों इसकी बात मत मानो, ये अपने बाप दादा के दीन से फिर गया है, ये जादूगर है, ये काहिन है, ये पागल हो गया है, ये बेदीन हो गया है, ये झूठा है। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। आपको एक और कमाल की बात बताऊं, ये बदबख्त अबू लहब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसी भी था, नेबर था। चुनांचे अबू लहब कहीं बाहर से जब भी आता तो गंदगी और मैला लेकर आता और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे में डाल दिया करता था। उधर अबू लहब की बीवी उम्मे जमील जिसका नाम था, वो जब भी कहीं बाहर से आती तो साथ में कांटे लेकर आती और जिस रास्ते से हुजूर गुजरते वहां पर डाल दिया करती थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी ये सब हरकतें देखते तो सिर्फ इतना कहते थे कि ए अब्दुल मुत्तलिब की औलाद, क्या पड़ोसी ऐसे होते हैं? अब मक्का वालों के हिसाब से बात बहुत बढ़ गई थी। अब मक्का वालों ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का फैसला कर लिया था और ये बात वो खुल्लम खुल्ला कहा भी करते थे, लेकिन साथ ही उन्हें अबू तालिब का डर, खौफ और दहशत छाया रहता था, क्योंकि अब्दुल मुत्तलिब और बनु हाशिम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत का ऐलान कर दिया था, जिसकी वजह से वो अपना नापाक इरादा पूरा नहीं कर सकते थे। वो लोग सिर्फ अब इतना करने लगे थे कि जब भी आपको कहीं देखते, कहीं रास्ते से आता जाता देखते या किसी मजलिस में बैठा हुआ देखते तो आप पर आवाजें कसते, आपका मजाक उड़ाते और कहते, ओ मोहम्मद, आज कोई आसमानी किताब नहीं आई, आज कोई आसमानी बात नहीं आई, आज आसमानी कोई बात नहीं सुनाओगे। फिर कभी कभी कहते, क्या खुदा को तुम्हारे सिवा कोई मिला नहीं मोहम्मद जिसे नबी बनाते, जबकि हम में तुमसे ज्यादा मालदार और उम्र दराज और तजुर्बेकार लोग मौजूद है। फिर जोर जोर से तालियां बजाते, सीटियां बजाते, ताकि आप उस शोर में आप बात न कर सके और जितना मुमकिन हो सकता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिस्टर्ब करने की कोशिश करते। चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज्यादातर गरीब और मुफलिस और मिस्कीन लोग ईमान ले आए थे, तो ये लोग उन गरीब सहाबा की तरफ देखकर अजीब अजीब इशारे करते और कहते कि देखो ये लोग, ये इस सरजमीन के आगे चल के बादशाह बनने वाले हैं और देखो ये कैसर और किसरा के वारिस जा रहे हैं। ये कैसर और किसरा, मैं आपको समझा दूं, ये कैसर और किसरा उस वक्त की दो बड़ी ताकतें थी, जैसे आज अमेरिका और रूस को माना जाता है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पेशन गोई की थी और खुशखबरी दी थी कि एक दिन कैसर और किसरा के खजाने अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी कदमों में डाल देंगे। तो ये इसी पेशन गोई को लेकर, इसी बात को लेकर मक्का वाले उन गरीब सहाबा को चिढ़ाते थे
اور کہتے تھے دیکھو وہ قیصر و کسریٰ کے وارث جا رہے ہیں۔ یہی دشمنیاں، یہی تکلیفیں، یہی آزمائشیں کیا کم تھی؟ میں آپ کو ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بڑے دشمن سے ملاتا ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت بڑا دشمن تھا جس کا نام ابو جہل تھا۔ وہ آپ کے ساتھ ہر برائی میں بے باک اور بنداس تھا۔ وہ تو خود تھا ہی دشمن، وہ اور لوگوں کو آپ کی دشمنی پر ابھارتا، لوگوں کو اکسایا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ جس وقت محمد لوگوں کو اس کے دین کی طرف بلائے یا نماز پڑھے تو تم لوگ زور زور سے ہنسا کرو، ان کا مذاق اڑایا کرو۔ اور یہ ابو جہل آپ کے خون بہانے اور قتل کرنے کی زیادہ باتیں کرتا تھا۔ ایک دن اس نے اپنے تمام ماننے والوں کو جمع کیا، یعنی جو اس کے اشاروں پر ناچا کرتے تھے، اور ان سے کہا کہ میں نے اپنے خدا سے عہد کیا ہے کہ کل میں ایک بھاری بڑا پتھر لے کر آؤں گا، اور جب محمد اپنی نماز میں سجدے میں جائے گا تو میں اس پتھر سے اس کا سر پھوڑ دوں گا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس کے بعد چاہے تم لوگ میرا ساتھ دو یا نہ دو، میں اپنا کام کر کے رہوں گا۔ اس کے بعد عبد مناف، ابو طالب، بنو ہاشم جو میرا حال کرے مجھے پرواہ نہیں، لیکن میں وہ کام کر کے رہوں گا، محمد کو قتل کر کے رہوں گا، نعوذ باللہ۔ اب اس کے ساتھی بھی ویسے ہی، وہ ابو جہل کو اور اکساتے اور کہتے، اس کو ہمت دلاتے، اس کو حوصلہ دیتے، کہتے کہ خدا کی قسم ابو جہل ہم تمہارا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، تم اطمینان سے تم اپنا کام کرو۔ پھر دوسری صبح ابو جہل ایک بڑا سا اور بھاری سا پتھر لے کر آیا، اور ابو جہل اور اس کے ساتھی گھات لگا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے لگے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کعبے میں تشریف لاتے تو آپ کی عادت تھی کہ آپ حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان بیٹھ جاتے اور وہاں پر اللہ کو یاد کرتے۔ چنانچہ اس روز بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ پر آ کر بیٹھے، اور جیسے ہی آپ سجدے میں گئے تو ابو جہل پتھر لے کر آگے بڑھا، اور اس کے ساتھی بڑے غور سے سب ماجرا دیکھ رہے تھے اور سوچ رہے تھے کہ آج تو محمد کا کام تمام ہے۔ پھر اچانک لوگوں نے دیکھا کہ ابو جہل تو واپس آ رہا ہے اور بھاگا بھاگا آ رہا ہے، اس کا رنگ پیلا پڑا ہوا ہے، آنکھیں ابلی پڑ رہی ہے، اور اس نے پتھر مضبوطی سے پکڑ رکھا ہے۔ لوگ اس کی طرف بڑھے اور تعجب سے پوچھا، ابو الحکم، یعنی ابو جہل کا یہ دوسرا نام تھا، اس کا لقب تھا۔ کہا کہ ابو الحکم کیا ہوا، کیوں واپس آ گئے؟ تو ابو جہل نے پسینہ پسینہ تھا، پسینے سے شرابور تھا، کہنے لگا، لوگوں تم نے وہ نہیں دیکھا جو میں نے دیکھا؟ لوگوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے نہیں دیکھا۔ ابو جہل کہنے لگا، جیسے ہی میں پتھر ڈالنے ہی والا تھا محمد کے سر پر، تو میں نے دیکھا کہ ایک خطرناک اور خوفناک اونٹ منہ پھاڑے میری طرف آگے بڑھ رہا ہے۔ قریب تھا کہ وہ مجھے لقمہ بنا لے، ایک نوالا بنا لے۔ میں کسی طرح سے اپنی جان بچا کر بھاگ آیا، اور اس وقت تو میری جان بچانا مشکل ہو گیا تھا۔ چنانچہ لوگوں کو لگا کہ ابو جہل بہانے بنا رہا ہے، یہ ڈر گیا ہے، تو دوسرے لوگوں نے بھی ابو جہل جیسا ٹرائی کرنے کی کوشش کی، یعنی پتھر لے کر گئے اور ڈالنے ہی والے تھے، تو سیم ویسے ہی ان کے ساتھ بھی وہی ہوا جو ابو جہل کے ساتھ ہوا تھا۔ سب کو وہ خوفناک اونٹ منہ پھاڑے نظر آیا، اور سب ایسے ہی بھاگتے ہوئے الٹے منہ واپس آ گئے، اور اس طرح یہ اسکیم، یہ پلان ان کا فلاپ اور ناکام ہو گیا۔ اور ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمنوں کی چال اور سازشوں سے ہمیشہ بچاتا رہا۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے ہم یہیں پر رکتے ہیں، کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ آنے والے 22ویں حصے میں، یعنی پارٹ 22 میں ہم سنیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے کیسے طاقتور لوگوں کے دلوں میں پھر اسلام کی محبت ڈالی، اور کیسے مکہ والوں کی اور مشرکین مکہ کی ہمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پست کی، اور وہ دن بدن غضبناک ہوتے گئے۔ ان کے سینے میں حسد کی بھٹیاں اور جلن کی بھٹیاں جلنے لگی، اور کیسے وہ الگ الگ اور نت نئے طریقے حضور کو اور حضور کے ماننے والوں کو ستانے کے لیے کرنے لگے۔ وہ انشاءاللہ ہم آنے والے پارٹ 22 میں 22ویں حصے میں آپ کو بتائیں گے، جو منڈے کو یعنی پیر کو انشاءاللہ اپلوڈ ہوگا۔
तब तक आप जरूर इन वीडियोस पर, इन सीरीज के सारे वीडियोस पर कमेंट आप जरूर करें। एक दो लाइन का क्यों ना हो, आप कमेंट करें, मुझे उससे हौसला मिलता है, मुझे उससे एनर्जी मिलती है। सिर्फ माशाअल्लाह भी आप लिख देंगे तो मुझे खुशी होगी। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।